अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नून लीग जो कहती है कि हमने लोड शेडिंग खत्म कर दी है, इन्हीं की घटिया मंसूबा बंदी के तहत आज कौम को ये दिन देखना पड़ा कि एक मजदूर शख्स जो 10 से 12 हजार महीने का कमाता है वो भी 40,000 का बिल देने पर मजबूर हो गया है। इस पर पारस जहांजेब ने नून लीग के चेले की खूब क्लास लगा दी। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। आजकल हमारे भी एक नेता कुछ गारंटीज मांग रहे हैं और ये लीडर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हैं, जो 4 हफ्तों के लिए बाहर गए और इन 4 हफ्तों को गुजरे पूरे 4 साल हो गए, लेकिन वो अब तक वापस नहीं आए। कहा गया कि डॉक्टर्स की तरफ से उनको सफर की इजाजत नहीं, लेकिन उन्होंने कभी यूरोप की सैर की, कभी दुबई में डेरा डाला, तो कभी सऊदी अरब में मेल मुलाकातें की। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को बाहर भेजने के लिए एक अदालत ने उस वक्त हुकूमत से उनकी जान की गारंटी मांगी थी, लेकिन कहा जा रहा है कि आज वापस आने के लिए वो खुद कुछ गारंटीज मांग रहे हैं। ये गारंटी 0 रिस्क की गारंटी है, ये पाकिस्तान वापसी पर जेल ना जाने की गारंटी है, ये वापसी के लिए हिफाजती जमानत की गारंटी है, इश्तहारी करार देने और वारंट गिरफ्तारी वापस लेने की गारंटी है, ये नैब केसेस में सजा खत्म करने की गारंटी है, ये उनकी ताहयात नाअहली खत्म करने की गारंटी है, ये इलेक्शन लड़ने की इजाजत देने की गारंटी है, ये 4थी बार मुल्क का वजीर आजम बनने की गारंटी है, ये चेयरमैन पीटीआई को सियासी रास्ते से हटाने और उनको भी ताहयात नाअहल करने की गारंटी है, अपने हिसाब से लेवल प्लेइंग फील्ड दिए जाने की गारंटी है, अपने हिसाब से तराजू के पलड़े बराबर करने की गारंटी है। बल्कि जब उन्हें मुल्क में इंतखाबात की गारंटी मिलेगी तभी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वापस आएंगे। तो जनाब, इस मुल्क में गारंटीज हैं, लेकिन सिर्फ ताकतवर और अमीर के लिए, और अगर यहाँ गरीब जिंदगी की गारंटी मांग लेना तो उसके बदले में उसको बिजली के महंगे तरीन बिल थमा दिए जाते हैं, कभी माहाना, कभी सेमाही और कभी सालाना फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस लगाकर उनकी जिंदगी का फ्यूल खत्म किया जाता है। और इसी बिल में 36 किस्म के टैक्स और ना देखे जाने वाले सरकारी टीवी की फीस डालकर मजीद बोझ डाल दिया जाता है, और फिर गरीब बिजली के बिल जलाएं या खुद को आग लगाएं। यहाँ ना किसी अदालत को फर्क पड़ता है और ना ही किसी हुकूमत को कोई परवाह है। तो क्या सारी गारंटीज सिर्फ अशराफिया के लिए ही हैं या गरीब के लिए भी इस रियासत के पास कुछ है? राना एहसान अफजल साहब, आपसे शुरू करते हैं। इस वक्त मुल्क में हकीकतन ये जो बिजली के बिल्स है ना, इस सूरत में आग ही लगी हुई है, और ये मईशत के हवाले से एक अरसे के बाद एक कोई इशू है जिसमें आवाम सड़कों के ऊपर आई है, और ये जो बिल्स है ना, ये आवाम की पहुंच, इनको देना और उनकी औकात दोनों से ही बाहर है। सर, ये आप हमें किस अजाब में छोड़ गए हैं? सबसे पहले तो अगर आप मुझे इजाजत दें, आपने इतनी सारी गारंटियों की बात की, अगर इस मुल्क में सिर्फ इंसाफ की गारंटी होती तो मेरे ख्याल से ये सारी जो आपने गारंटियां बात की उसकी जरूरत ना पड़ती। ये आपने अच्छी बात की सर कि इंसाफ की गारंटी होती, और काश इस मुल्क में आवाम के लिए भी कोई गारंटी होती ना, चूंकि कहा यही जा रहा है कि पिछले 16 माह से आप लोगों ने अजाब में डाला ना इस आवाम को। आप देखिए कि कीमतें कहां पहुंच गई हैं। एक साल में 3 से 4 गुना बढ़ी है राना अफजल साहब बिजली के बिलों में कीमतें। सर, आप किसी रेडी वाले से भी पूछें तो वो बताएगा 25,000 रुपए आया है घर का बिल। ये गैर मामूली सूरत हाल है। मैं आपको बताता हूं, मैं एग्री करता हूं। देखें, अवाम बहुत मुश्किल में है, सब मुश्किल में है, सफेद पोश भी मुश्किल में है, मिडिल क्लास भी मुश्किल में है, गरीब तो बहुत ज्यादा मुश्किल में है। राना एहसान साहब, आप जुल्म देखिए, आप खुद भी बिजली के बिल ज्यादा आए हैं, लेकिन इसमें ये जो 36 किस्म के बेशुमार टैक्सेस हैं सर, ये भी तो बोझ लाद दिया गया है ना, और इन टैक्सेस का जो बिजली की कीमत है उससे कोई ताल्लुक नहीं है। जो एफपीए होता है और जो क्यूटीए होता है वो तो बिजली की कीमत से लिंक्ड होता है। बाकी ये दुनिया में कहीं और होते हैं बिल्स के अंदर, ये चीज जो आप बता रहे हैं दुनिया में कहीं और भी होते होंगे ना, चूंकि हमारे यहाँ पर भी हैं। मैं समझता हूँ कि एक फेलियर रहा है, वो ये रहा है कि हमारा इंटरनेशनल जो लाइन लॉसेज है वो 5-6% पे, पाकिस्तान में 18-19% पे, वो कम हुए, मुख्तलिफ हुकूमतों में कम हुए, हमने भी कम किए। सर, पता नहीं कम किए नहीं, उनको रिकवर करने की जरूरत थी ना, आपको जो है वो गरीब ऊपर ही डाल दिया। और देखें, यहाँ जो फाइलर्स हैं वो भी बिल्स में इनकम टैक्स दे रहे हैं सर। 15,000 रुपए बिल आता है राना एहसान साहब, तो वो ये सारे टैक्सेस लग के 40-50 हजार रुपए हो जाता है। एक आम आदमी अफोर्ड कर सकता है, उसे ये मुश्किल बातें नहीं समझ आएंगी सर, उसे नहीं पता, उसे तो ये पता है बिल इतना ज्यादा आगे कैसे देना है उसने। ये जो इस मुल्क में बहुत सारे सेक्टर्स टैक्स नेट में नहीं ला सकी हुकूमतें, और हम भी उसमें कामयाब नहीं हुए, जिस तरह रिटेल सेक्टर है, जिसमें एग्रीकल्चर सेक्टर है, आपका प्रॉपर्टी है, फिर टैक्स एवेजन है, ऑल अक्रॉस। सर, आप पता है आप क्या करें, आपके आबिद शेरो नून लीग में ही हैं, और ज़ाहिर है फैसलाबाद से आपका भी ताल्लुक है, उनका भी ताल्लुक है,
وہ اس وقت میں ٹیکسز کم کرنے کے مطالبات کر رہے ہیں. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا 16 ماہ آپ نے ابھی گورنمنٹ آپ کر کے گئے, کس سے مطالبات کر رہے تھے آپ سر؟ یہ 2 ماہ میں نگران حکومت آئی ہے, اس نے یہ سارے ٹیکسز لگا دیے ہیں اور اب عوام کو بتا رہے ہیں کہ عوام زیورات بیچ کے ٹیکس ادا کر رہے ہیں. 2 گھر میں پنکھے ہیں اور 35,000 روپے بلی. کس کو آپ باتیں بتا رہے ہیں سر؟ فارس دیکھیں بات یہ ہے, میں بھی مطالبہ کر دیتا ہوں کہ بجلی کے بل کم کر دیں, لیکن اس کو کہاں سے پورا کریں گے؟ اس کمی کو کہاں سے آپ جو ہے اس کو ریونیو کہاں سے جنریٹ کریں گے؟ اگر ہم حقائق میں رہ کے بات کریں, میں یہاں ایگری کر رہا ہوں. یہ آپ عابد شیر علی کو بتائیے کہ پھر نہ بنائیں عوام کو ایسی باتیں. دیکھیں میں آپ سے کہوں گا فارس, کسی کو بھی نہ بنانے دیں, آپ نے روکنا ہے. جب کوئی کہے سرکاری افسران جو ہیں جس میں سبھی شامل ہیں اور وزراء بھی, یہ 90 لاکھ گاڑیوں کو 220 ارب روپے کا مفت پیٹرول اور 550 ارب روپے کی بجلی مفت دی جا رہی ہے, اور یہ پیسہ عوام دے رہے ہیں. یہ ان کو شرم نہیں آتی کہ عوام پہ اتنا ظلم ہونے کے باوجود بھی قربانی عوام ہی دے رہی ہے؟ نصر اللہ ملک صاحب, کیا خیال ہے؟ وقت نہیں آ گیا کہ یہ سرکاری بابو دے نا سارا بل سر؟ یہ رابطہ کے جو لوگوں کو فری یونٹ دیے جا رہے ہیں بند کرے نا سر. یہ ججز اور بیوروکریٹس جو ہیں یہ عوام کے ساتھ اس بحران میں کھڑے ہونا سر. فارس, یہی ڈوب مرنے کا مقام ہے. 550 ارب وہ 520 ارب روپے کی بجلی چوری, یعنی آپ 1200 ارب کی بجلی چوری کر رہے ہیں. آپ کہتے ہیں سرکولر ڈٹ ہمارا بڑھ گیا ہے. یعنی آپ یہ چوروں کو روکے, اور چوروں کو کیسے روکے؟ یعنی یہ حال ہم اس ملک کا کر دیا ہے کہ بجلی چور دندناتے پھریں گے, غریب آدمی بل لے کے بیچارہ 35 ہزار روپے, جس کے گھر کی تنخواہ جس کی اپنی 32 ہزار روپے, وہ 35 ہزار کا بل لے کے گھوم رہا ہے. نصر اللہ ملک صاحب, ہمیں اس بات کو کہنا چاہیے, آپ صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیں بل دینے کے لیے عوام فاقے کر رہی ہے, اور یہ جو اشرافیہ ہے سر, یہ مراتی یافتہ جو طبقہ ہے, ان کو ہزارہ یونٹس فری میں دیے جا رہے ہیں. یہ عوام پہ مزید بوجھ پڑ رہا ہے. اس سے ان کو کھڑا ہونا چاہیے اس بحران میں سر, بند ہونے چاہیے ان کے یہ فری یونٹ. میں وہی آپ سے عرض کر رہا ہوں. ابھی آپ گاڑیاں دیکھیں, یعنی ایک اسسٹنٹ کمشنر کو ڈبل کیبن گاڑی دے دی گئی. اس کی فیول ایوریج مجھ سے بہتر مزمل اسلم صاحب جانتے ہیں, رانا صاحب جانتے ہیں. یعنی یہ کون سا ملک ہے جہاں ڈبل کیبن گاڑیاں دیتے ہیں, جہاں لینڈ کروزر دیتے ہیں؟ یا پنجاب حکومت کی بات کر رہے ہیں, پنجاب میں جو نگران حکومت ہے انہوں نے گاڑیاں دی ہیں نا. آپ نے سی ایم کا جواب اس میں سنا تھا کہ وہ کس میں آئیں گے آفس پہ؟ میں وہی آپ سے عرض کر رہا ہوں, وہی عرض کر رہا ہوں. کل فیڈرل منسٹر جو ہیں وہ صنعت کے, انڈسٹری کے, وہ کل بتا رہے تھے کہ ایک ہاسپٹل, سرکاری ہاسپٹل, جنا ہاسپٹل, جہاں کا 7 بلین روپیز جو ہے وہ بجٹ ہے, اس میں سے 6 ارب روپے وہ ایڈمنسٹریشن کی کاسٹ ہے, تنخواہیں ہیں اس میں, بجلی کے بل ہیں. 1 ارب روپے سے پورے ہاسپٹل کے مریضوں کو ادویات دی جاتی ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ یہ شافیہ کے تللے اتنے ہیں کہ سارے اخراجات تو ان کے اوپر ہوتے ہیں. آپ ان کے یہ سارے بجلی کے بل بند کر دیں, مفت بجلی بند کر دیں, بجلی چوری روک دیں, لائن راسز روک دیں, بجلی کی قیمت آدھی ہو جائے گی. ناظرین, نون لیگ نے 2014 اور 2015 میں اس طرح کے کانٹریکٹ سائن کیے جس میں بجلی گھر بجلی بنائے یا نہ بنائے اسے رینٹ ادا کرنا ہی ہوگا. یعنی نون لیگ نے لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کے لیے قوم کی جیب پر ڈاکہ مارا اور قوم کے ہی پیسوں سے مہنگے بجلی گھر بنانے کا منصوبہ بنایا, اور ساتھ ہی ساتھ وزراء, مشیر اور اشرافیہ کو فری بجلی دی گئی, جس کا آج تک بوجھ عوام برداشت کر رہی ہے. آج بھی اشرافیہ اور وابڈا کے ملازمین سمیت جتنے بھی وزراء اور مشیر ہیں وہ عوام کے حق پر ڈاکہ ڈال کر فری کی بجلی استعمال کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے عوام پر بوجھ دن بدن بڑھتا ہی جا رہا ہے. اور نون لیگ کو شرم نہیں آتی, آج بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم نے لوڈ شیڈنگ ختم کر دی ہے. ایسی لوڈ شیڈنگ ختم کرنے سے ہم ویسے ہی بھلے. ناظرین, اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.